अज़ीज़ नाज़रीन, आजकल सवाल किया जाता है कि क्या यीशु मसीह ने ख़ुद को खुदा का बेटा कहा, और ये भी कहा जाता है कि बाइबल में कहीं भी कोई क्लियर बयान मौजूद नहीं है, ख़ुसूसन ख़ुद खुदावंद यीशु मसीह का, कि वो खुदा का बेटा है। उन हज़रात के लिए ख़ुसूसी वीडियो लेकर हाज़िर खिदमत हूँ और अंजील से कई हवालाजात पेश कर रहा हूँ जिनसे आम अकल रखने वाला आदमी भी अंदाज़ा लगा सकता है कि मसीही क्यों पुख्ता यकीन रखते हैं कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। इन हवालाजात में खुदा खुद आसमान से यीशु मसीह को अपना प्यारा बेटा कहता है। मत्ती 3 बाब उसकी 16वीं और 17वीं आयत। और यीशु बपतिस्मा लेकर फील 4 पानी के पास से ऊपर गया, और देखो उसके लिए आसमान खुल गया, और उसने खुदा के रूह को कबूतर की मानिंद उतरते और अपने ऊपर आते देखा। और देखो आसमान से ये आवाज़ आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। मरकस की अंजील उसके पहले बाब की 11वीं आयत में यही अल्फाज यूँ लिखे हैं, और आसमान से आवाज़ आई कि तू मेरा प्यारा बेटा है, तुझसे मैं खुश हूँ। इसी तरह लूका की अंजील उसके तीसरे बाब की 22वीं आयत में ये अल्फाज यूँ लिखे हैं, और रूल कुदस जिस्मानी सूरत में कबूतर की मानिंद उस पर नाजिल हुआ, और आसमान से आवाज़ आई कि तू मेरा प्यारा बेटा है, तुझसे मैं खुश हूँ। इन हवालाजात में यीशु ने खुद को कई बार खुदा का बेटा कहा। यूहन्ना 3 बाब उसकी 16वीं से 18वीं आयत तक, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हिलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सज़ा का हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से निजात पाए। जो इस पर ईमान लाता है उस पर सज़ा का हुक्म नहीं होता, जो उस पर ईमान नहीं लाता उस पर सज़ा का हुक्म हो चुका, इसलिए कि वो खुदा के इकलौते बेटे के नाम पर ईमान नहीं लाया। यूहन्ना 3 बाब उसकी 35 से 36वीं आयत। बाप बेटे से मोहब्बत रखता है और उसने सब चीज़ें उसके हाथ में दे दी हैं। जो बेटे पर ईमान लाता है हमेशा की ज़िंदगी उसी की है, लेकिन जो बेटे की नहीं मानता ज़िंदगी को ना देखेगा बल्कि उस पर खुदा का गज़ब रहता है। यूहन्ना 5 बाब उसकी 17 से 23वीं आयत तक। लेकिन यीशु ने उनसे कहा कि मेरा बाप अब तक काम करता है और मैं भी काम करता हूँ। इस सबब से यहूदी और भी ज़्यादा उसे कत्ल करने की कोशिश करने लगे कि वो ना फ़कत सब्बत का हुक्म तोड़ता बल्कि खुदा को ख़ास अपना बाप कहकर अपने आप को खुदा के बराबर बनाता था। बस यीशु ने उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि बेटा आपसे कुछ नहीं कर सकता सिवा उसके जो बाप को करते देखता है, क्योंकि जिन कामों को वो करता है उन्हें बेटा भी उसी तरह करता है, इसलिए कि बाप बेटे को अजीज़ रखता है और जितने काम खुद करता है उसे दिखाता है, बल्कि इनसे भी बड़े काम उसे दिखाएगा ताकि तुम ताज्जुब करो। क्योंकि जिस तरह बाप मुर्दों को उठाता और ज़िंदा करता है, उसी तरह बेटा भी जिन्हें चाहता है ज़िंदा करता है। क्योंकि बाप किसी की अदालत भी नहीं करता, बल्कि उसने अदालत का सारा काम बेटे के सुपुर्द किया है, ताकि सब लोग बेटे की इज़्ज़त करें जिस तरह बाप की इज़्ज़त करते हैं। जो बेटे की इज़्ज़त नहीं करता वो बाप की जिसने उसे भेजा इज़्ज़त नहीं करता। यूहन्ना 5 बाब 25 से 26वीं आयत। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो वक्त आता है, बल्कि अभी है, कि मुर्दे खुदा के बेटे की आवाज़ सुनेंगे, और जो सुनेंगे वो जिएंगे। क्योंकि जिस तरह बाप अपने आप में ज़िंदगी रखता है उसी तरह उसने बेटे को भी ये बख्शा कि अपने आप में ज़िंदगी रखे। यूहन्ना 6 बाब उसकी 40वीं आयत। क्योंकि मेरे बाप की मर्ज़ी ये है कि जो कोई बेटे को देखे उस पर ईमान लाए, हमेशा की ज़िंदगी पाए, और मैं उसे आखिरी दिन फिर ज़िंदा करूं। यूहन्ना 9 बाब
اس کی 35 سے 38ویں آیت۔ یسوع نے سنا کہ انہوں نے اسے باہر نکال دیا، اور جب اس سے ملا تو کہا، کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ اس نے جواب میں کہا، اے خداوند، وہ کون ہے کہ میں اس پر ایمان لاؤں؟ یسوع نے اس سے کہا، تو نے تو اسے دیکھا ہے، اور جو تجھ سے باتیں کرتا ہے وہی ہے۔ اس نے کہا، اے خداوند، میں ایمان لاتا ہوں، اور اسے سجدہ کیا۔ عزیز ناظرین، اس حوالہ میں یسوع کی پیدائش سے قبل جبرائیل فرشتہ مریم پر ظاہر ہو کر کہتا ہے کہ وہ خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ لوکا پہلا باب اس کی 32 سے 35ویں آیت۔ اور وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، اور خداوند خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا، اور وہ یعقوب کے گھرانے پر ابد تک بادشاہی کرے گا، اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ مریم نے فرشتہ سے کہا، یہ کیوں کر ہوگا جب کہ میں مرد کو نہیں جانتی؟ اور فرشتہ نے جواب میں اس سے کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا، اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی، اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ عزیز ناظرین، یوحنا بپتسمہ دینے والے نے بھی یہ گواہی دی کہ وہ خدا کا بیٹا ہے۔ یوحنا پہلا باب اس کی 18ویں آیت۔ خدا کو کسی نے کبھی نہیں دیکھا، اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے اسی نے ظاہر کیا۔ یوحنا پہلا باب اس کی 14ویں آیت۔ اور کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، اور ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا جیسا باپ کے اکلوتے کا جلال۔ یوحنا پہلا باب اس کی 34ویں آیت۔ چنانچہ میں نے دیکھا اور گواہی دی ہے کہ یہ خدا کا بیٹا ہے۔ نتنائیل نے بھی یسوع کو خدا کا بیٹا کہا۔ یوحنا پہلا باب اس کی 49ویں آیت۔ نتنائیل نے اس کو جواب دیا، اے ربی، تو خدا کا بیٹا ہے، تو اسرائیل کا بادشاہ ہے۔ لازر کی بہن مارتھا بھی اقرار کرتی ہے کہ یسوع خدا کا بیٹا ہے۔ یوحنا کی انجیل اس کا 11واں باب اور اس کی 27ویں آیت۔ اس نے اس سے کہا، ہاں اے خداوند، میں ایمان لا چکی ہوں کہ خدا کا بیٹا مسیح جو دنیا میں آنے والا تھا تو ہی ہے۔ عزیزو، ابلیس شیاطین بھی یسوع کو خدا کا بیٹا مانتے اور جانتے ہیں۔ لوکا 4 باب اس کی 3 اور 9 آیت۔ اور ابلیس نے اس سے کہا کہ اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اس پتھر سے کہہ کہ روٹی بن جائے۔ اور وہ ابلیس اسے یروشلم میں لے گیا اور ہیکل کے کنگرے پر کھڑا کر کے اس سے کہا، اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے تئیں یہاں سے نیچے گرا دے۔ لوکا 8 باب اس کی 28ویں آیت۔ وہ یسوع کو دیکھ کر چلایا اور اس کے آگے گر کر بلند آواز سے کہنے لگا، اے یسوع خدا تعالیٰ کے بیٹے، مجھے تجھ سے کیا کام؟ تیری منت کرتا ہوں، مجھے عذاب میں نہ ڈال۔ متی 8 باب اس کی 29ویں آیت۔ اور دیکھو، انہوں نے چلا کر کہا، اے خدا کے بیٹے، ہمیں تجھ سے کیا کام؟ کیا تو اس لیے یہاں آیا ہے کہ وقت سے پہلے ہمیں عذاب میں ڈالے؟ مرکز 5 باب اس کی 7ویں آیت۔ اور بڑی آواز سے چلا کر کہا، اے یسوع خدا تعالیٰ کے فرزند، مجھے تجھ سے کیا کام؟ تجھے خدا کی قسم دیتا ہوں، مجھے عذاب میں نہ ڈال۔ عزیزو، آج ہم نے دیکھا کہ خدا نے خود آسمان سے گواہی دی کہ یسوع مسیح اس کا بیٹا ہے، اور کئی حوالہ جات میں خود یسوع مسیح نے اپنے آپ کو خدا کا بیٹا کہا، جبکہ نبی، رسول اور دیگر لوگ اسے زندہ خدا کا بیٹا مانتے ہیں اور گواہی دیتے ہیں، یہاں تک کہ اس کا ازلی دشمن ابلیس بھی تسلیم کرتا ہے کہ وہ زندہ خدا کا بیٹا ہے۔ تو پھر ہم کیوں نہ ایمان رکھیں کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے؟ کیا آپ بھی ایمان رکھتے ہیں کہ وہ خدا کا بیٹا ہے؟